बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हम सईद चौधरी। लो जी, बुशरा बेगम के जंतर मंतर हो गए सारे नाकाम, और उनके बारे में ये इतला है कि वो बड़ी परेशान है इन दिनों। और आज अडयाला जेल में वो इमरान खान को अपनी परेशानी की वजूहात से आगाह करेंगी। ज़ाहिर है उसमें इमरान खान के लिए कोई अच्छी खबर नहीं होगी। और फिर एक और बड़ी अजीबो-गरीब खबर हम तक पहुँची है। वो खबर ये है कि जनाब इमरान खान साहब जो हैं, वो जेल में बीमार होने वाले हैं। ये बड़ी दिलचस्प खबर है, ये हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर जो मुज़ाकरात वाली बात चल रही है कि जनाब कातिल का शिकार होने वाले जो पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। वैसे ये बड़ी अजीबो-गरीब बात है। इनकी स्ट्रैटेजी जो है पीटीआई वालों की कुछ ऐसी है कि जनाब ये एक शोशा छोड़ते हैं, नॉन इश्यू को इश्यू बनाते हैं, और फिर हुकूमत के जो लोग हैं वो जवाब देने के लिए आते हैं, और फिर मेरे जैसे सहाफ़ी जो हैं वो सच्चाई ढूँढने चल पड़ते हैं। और सारा दिन, पूरा दिन जो है स्क्रीन पे इमरान खान साहब का कब्जा होता है या पीटीआई का कब्जा होता है। बड़ी कामयाब स्ट्रेटजी है इनकी। और इस स्ट्रेटजी का तोड़ जो है मे बी वो भी कर लिया जाए। अडयाला जेल वाली बात है ना कि अडयाला जेल से जनाब मुझे मुंतकिल कर दें बनीगाला। अब ये बनीगाला जाएंगे या कहीं और भी जा सकते हैं, इस हवाले से भी कुछ उठती उठती खबर है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। वजह सारा दिन इमरान खान जो है वो टीवी स्क्रीनों पे कब्जा करके बैठे रहते हैं या पीटीआई कब्जा करके बैठी रहती है। लेकिन कुछ अच्छी खबरें भी आ रही होती हैं, और अच्छी खबरों पे ये इनकी जो खबरें हैं, जो नहुसत वाली खबरें हैं, वो भारी रहती हैं। बड़ी अजीब बात है। अब ये एक वीडियो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि जनाब मुत्तहदा अरब अमारात यूएई के जो सदर हैं मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान, वो पाकिस्तान के दौरे पे हैं। अगर कि उनका ये निजी दौरा है, लेकिन उनको हमारे वज़ीर आज़म ने रहीम यार खां में रिसीव किया है। मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान जो हैं यूएई के सदर, वो गाड़ी चला रहे हैं और शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनके साथ बैठे हुए, खुशगपियाँ हो रही हैं, कहके लग रहे हैं। तो ये तो कहकों की बात हो रही है, लेकिन भाई साहब जो थे इन्होंने अपने दोस्त ममालिक जो थे सबको ही तकरीबन नाराज किया, और इनकी नहुसत के साए जिस जिस पे पड़े वो घर ही गया है। बहरहाल इसमें फिर उसके बाद बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पे एक मीटिंग भी होती है, जिसमें हमारे वज़ीर इत्तलाआत भी होते हैं, वज़ीर ख़ारिजा भी होते हैं, मरीम नवाज़ शरीफ साहबा भी होती हैं, ख्वाजा आसफ भी होते हैं। ये सारे लोग, क्रीम जो है काबीना की, वो सारी वहाँ मौजूद थी। और पता ये चल रहा है कि इक़्तिसादी, सियासी, सकाफ़ती तल्लुकात का फ़रोग़, इस हवाले से बात हुई है। मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से जनाब बड़ी दुनिया में बड़ा चर्चा है, उस हवाले से। और काबिल तजदीद तवानाई, मादनियात, ज़राअत, बहुत सारे शोबे हैं, तजारत, पेशा वराना तरबियत, ये इन मामलात पे डिस्कशन हुई है। और उन्होंने जो ज़राअत और मादनियात ख़ास तौर पे है, उसमें ताउन के हवाले से या सरमायाकारी के हवाले से दिलचस्पी का इज़हार किया है। ये तो है कोई अच्छी खबर। लेकिन जो दूसरी तरफ खबरें हैं इमरान खान साहब वाली, वो इमरान खान के लिए और पीटीआई के लिए अच्छी खबरें नहीं हैं। मैं कई दिन से ये बात कर रहा हूँ कि ये जो मुज़ाकरात वाला डोल डाला गया है या जो बेल है, ये मुंडे नहीं चढ़ने, ये बीच में रह जाना मामला। बल्कि मैंने तो ये भी कहा था कि 31 जनवरी तक भी शायद इंतज़ार ना किया जाए, उससे पहले ही मुज़ाकरात जो हैं ये खात्मे की तरफ चले जाएँ। वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ के हवाले से पीटीआई वाले जो मर्ज़ी कहते रहें, जैसी मर्ज़ी मीम्स बनाते रहें, उनकी बातों का मज़ाक उड़ाते रहें, लेकिन उनकी इस सलाहियत को मानना पड़ेगा कि वो तल्लुकात बनाने के शाहसवार हैं। अर्दवान साहब आपको याद होगा, वहाँ गए तुर्की के दौरे पे, आमों की पेटियाँ लेके गए तो जनाब एक पेटी आपकी है, एक मेरी बहन की है। इस तरह की बातें, यानी फैमिली टर्म्स बना लेते हैं। इसी तरह इनके साथ मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के साथ जो गुफ्तगू कर रहे हैं, उससे भी पता चलता है बेतकल्फ़ी का इज़हार होता है दोनों तरफ। और ज़ाहिर है ये कि ये एक ज़ुबानें जानते जिनमें अरबी तो फर-फर बोलते हैं और अरबी में गुफ्तगू कर रहे हैं, और अरबों की ये कमज़ोरी है कि उनकी ज़ुबान में कोई बात करे। ये भाई साहब भी थे ना, मोहम्मद बिन सलमान, जो नहुसत वाली मैं बात कर रहा हूँ। मोहम्मद बिन सलमान साहब जब पाकिस्तान के दौरे पे आए हैं, पहले तो ये गए ना सऊदी अरब, फिर उसके बाद गए थे ये अमेरिका, और वहाँ फिर ये मोहम्मद बिन सलमान के त्यारे में गए थे। समझ नहीं आई थी इन्होंने त्यारा क्यों लिया उनका। और फिर जब वापस आ रहे थे पाकिस्तान, तो बीच में जहाज में बैठ के जनाब उनकी बदखोइयाँ कहते हैं ना, जिन्होंने सही पंजाबी थे, बदखोइयाँ शुरू करती हैं। और उसका नतीजा क्या निकला कि मोहम्मद बिन सलमान ने अपना त्यारा जो है वो वापस मंगवा लिया,
اور بہانہ یہ کیا گیا، ظاہر ہے فیس سیونگ کے لیے کچھ نہ کچھ کہنا پڑتا ہے کہ جناب تیارے میں کوئی فنی خرابی ہو گئی تھی۔ اور جو ان کی میں نحوست والی بات کر رہا ہوں نا، بھائی صاحب جس سے بھی ہاتھ ملاتے ہیں نا، جس کی بھی تعریف کرتے ہیں، ادھر رگڑا کر دیں دیں۔ یہ محمد بن سلمان بڑی مشکل سے بچے ہیں۔ محمد بن سلمان اور طیب اردوان جو ہیں وہ بڑی مشکل سے بچے ہیں سر۔ محمد بن سلمان جب پاکستان آئے تھے نا اور انہوں نے گاڑی ڈرائیو کی تھی ان کے، آپ نے دیکھا ہوگا، تو بھائی صاحب نے بڑی عجیب و غریب قسم کی افرض کی تھی، پارٹی کرتے ہیں، اس طرح کی بات تھا۔ اور محمد بن سلمان نے ہمارے جو سفارتی عملہ ہے سعودی عرب میں، ان کو بلایا، یار تھوڑا وزیر اعظم کی حرکتیں کردہ یار یہ دیا، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بندے کے بندے دا۔ اور پھر مہاتیر محمد جو ہے ان کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا تھا جناب ہم ترکی اور ملائیشیا مل کے تینوں جناب کو بنائیں گے اپنا الگ گروپ۔ اور پھر انہوں نے جانا تھا ملائیشیا کے دورے پہ، دعوت دی گئی جناب، بڑا اہتمام کیا گیا، تو بھائی صاحب نے عین وقت پہ انکار کر دیا اور وجہ بھی بتا دی۔ طیب اردوان کو یہ انہوں نے فون کر کے کہا کہ جناب سعودی عرب والے رات اور سارے پتہ نہیں 25-30 لاکھ بندہ اتنے کام کرتا ہو کدے سے کٹ دینے ہیں، یہ بھائی صاحب کا ویژن ہے۔ طیب اردوان نے مہاتیر محمد کو بتا دیا اور یہ بات اوپن ہو گئی کہ بھائی صاحب نے یہ کیا ہے، یعنی برادرز جڑے اسلامی ملک نے انہوں نے درمیان لڑائی کرانے کے چکر پہ یہ کی معاملہ سے، تو اردوان صاحب نے بھی ان سے دوری اختیار کر لی۔ مہاتیر محمد صاحب سمجھ رہے تھے یہ مجبور ہیں، وہ ان کے ساتھ لگے رہے، اور اثر یہ ہوا کہ جو نحوست کے اثرات ہوتے ہیں تو انہیں گھر جانا پڑ گیا تھا۔ اور پھر ٹرمپ صاحب، اب ٹرمپ آئے ہیں تو ٹرمپ کا جناب انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے دیکھا ہے نا اپنے کہ جناب ٹرمپ آئے گا فون کرے گا چھڑا لے گا۔ اور میں نے پہلے بھی یہ عرض کیا تھا کہ ٹرمپ صاحب تو جناب مجرم ڈکلیئر ہو چکے ہیں، وہ نہیں کیس ایک بنا تھا اسکینڈل، اور اس اسکینڈل میں خاتون کو خاموش کروانے کے لیے انہوں نے پیسے وسے دیے تھے، اس میں مجرم ڈکلیئر ہو گئے، انہوں نے 10 جنوری کو اس کا بھی فیصلہ آ رہا ہے۔ اگرچہ خیال یہی ہے کہ اس سے ان کی صدارت جو ہے ٹرمپ کی وہ متاثر نہیں ہوگی، لیکن ایک داغ تو ہے نا، بریت دے چانس نہیں ہے کہ ہو سکتا ہے قید بھی سزا نہ ہوئے، کوئی جرمانہ جرم نہ ہو جائے، کچھ اور معاملہ ہو جائے، صدارت دے اور صدارت کو کوئی خطرہ نہیں بظاہر، لیکن ایک داغ تو لگ گیا نا انہوں نے، داغ کی یعنی کہ مور لگ گئی نا عدالت دی، داغ تو پہلے ہی ہاں عمران جن داغ ہوتے تھے نے ایک مور لگ گئی۔ روس گئے بھائی صاحب پوٹن سے ملنے اور یوکرین کی جنگ شروع کروا کے آ گئے۔ یہ بھائی صاحب کے اثرات ہیں جتنے جتنے جانتے نے۔ اور پاکستان کے اندر دیکھے جس سید منصور علی شاہ صاحب سیدھے سیدھے چیف جیسے بڑھنے والے سے کوئی مسئلہ ہی نہیں سی، بھائی صاحب نے کہا جی منصور علی شاہ صاحب آئے گا فلاں تاریخ کو 24 اکتوبر یا 25 اکتوبر کو، اس کے بعد نہ پتہ نہیں کتنے حلقے کھلیں گے، یہ حکومت گھر جائے گی، 9 مئی کا جو ہے جو جوڈیشل کمیشن بنے گا وغیرہ وغیرہ۔ اور منصور علی شاہ صاحب درار رہ گئے، اعجاز الحسن کی تعریف کی تھی، اعجاز الحسن صاحب نو ریزائن دینا پہ گیا، مظہر علی ایک بار نقوی دینا رابطے شابطے انہوں نے پتہ لگ گیا، مظہر علی نقوی صاحب بھی ریزائن کر کے ٹر گئے، بلکہ ریزائن تو بعد بھی انہوں نے خلاف جوڈیشل سپریم جوڈیشل کونسل نے کارروائی جاری رکھی اور انہوں نے بلکہ کٹ دیتا گیا۔ انہوں نے جڑا سی نا جسٹس والا اعزاز وہ واپس لے کے، انہوں نے پینشن کوئی نہیں ہے گی۔ یہ فیض حمید کو آرمی چیف بنوانا چاہتے تھے اور وہ اس وقت کورٹ مارشل بھگت رہا ہے، نہ صرف خود بھگت رہا ہے بلکہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ جناب باجوہ اور عمران خان کو بھی اپنے ساتھ جو ہے وہ اسی کٹہرے میں اپنے برابر لا کے کھڑا کر دے۔ یہ ہے بھائی صاحب کے کارنامے۔ اور ہاں یہ جو ابھی بنگلہ دیش کا انہوں نے کیا تھا 1971 کا، ہماری فوج کو بدنام کرنے کے لیے، غدار کون، ایک طرف یحییٰ خان کی تصویر تھی، ایک طرف شیخ مجیب کی تصویر تھی، مجیب کو ہیرو بنا کے پیش کر رہے تھے نا عمران خان صاحب۔ اور بھائی صاحب کے نحوست کے جو اثرات ہیں وہ خلیج بنگال تک، بنگلہ دیش تک بھی پہنچ گئے، اور وہاں کی جو نئی حکومت ہے اس نے جناب وہ نا بابا قوم تھے اس کا وہ اعزاز جو ہے وہ واپس لے لیا، اور وہ اب بابا بنگلہ دیش نہیں رہے شیخ مجیب الرحمان صاحب، اور ان کی جگہ بتایا جا رہا ہے کہ جنرل ضیاء الرحمان جو ہیں ان کو بابا قوم جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ نصاب دیا کتاباں بدل دیتی ہیں انہوں نے یار۔ اور دوسرا جو میں عرض کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جیل میں بیمار ہونے والے ہیں۔ عمران خان کے ایک وکیل ہیں، بڑے تیز ترار قسم کے وہ وکیل ہیں، ان سے میری بات ہو رہی تھی، میں نے کہا جناب عمران خان کے حوالے سنائے، وہ 190 ملین پاؤنڈ والا جو کیس ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جناب آج 6 جنوری کو اس کی وہ فیصلہ آنا تھا، تو وہ فیصلہ آ رہا ہے، یعنی 2 قسم کی جو ہیں خبریں چل رہی ہیں
ایک خبریں ہیں، وہ ایک خبر یہ چل رہی ہے ذرائع سے کہ جناب وہ فیصلہ جو ہے وہ مؤخر کر دیا گیا ہے، 6 جنوری کو نہیں سنایا جائے گا۔ دوسری طرف یہ خبر بھی ہے کہ جو عملہ ہے اس کی طرف سے اس حوالے سے نہ پی ٹی آئی کے وکلا کو اور نہ ہی جو استغاثہ کے وکلا ہیں ان کو یہ آگاہ نہیں کیا گیا کہ جناب فیصلہ نہیں سنایا جائے گا، سنایا بھی جا سکتا ہے، نہیں بھی سنایا جا سکتا ہے۔ تو میں نے پوچھا کہ آپ کی کیا اطلاع ہے؟ انہوں نے کہا ہمیں تو کوئی اطلاع نہیں ہے اس حوالے سے، ہم نے پتہ بھی کیا ہے۔ تو عملہ کہہ رہا ہے جناب جج صاحب نے کچھ نہیں بتایا، ہمیں تو کچھ نہیں بتایا کہ جناب یہ فیصلہ اناؤنس کرنا ہے یا نہیں کرنا، لکھا ہے یا نہیں لکھا۔ بہرحال اس طرح کی باتیں شاید نہیں۔ ان کا یار جو ہے نا خان صاحب جو ہے نا ان کو جیل میں ٹھنڈ لگ گئی ہے، سردی لگ گئی ہے۔ تو میں کہ کتنے نمونیا نہ ہو جاوے، کہ ہو سکتا۔ میں نے کہا یار آپ کی تو ملاقات ہی نہیں ہوئی ان کے ساتھ، آپ پھر یہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ کہ نہیں وہ اطلاع تو مل جاتی ہوتی ہے نا کہ خان صاحب کی طبیعت جو ہے ناساز ہے کہ وہ سردی لگ گئی ہے ان کو۔ تو پھر مجھے یہ لگا ان کی بات سے میں نے یہ اخذ کیا ہے کہ انہوں نے شاید ان کے وکلا مشورہ دیں یا وہی وکیل صاحب کسی انداز میں اپنا پیغام پہنچاتے ہیں کہ جناب خان صاحب تھوڑے دیر سختی دے نہ گئے ہو دے کہ ہم تسی بیمار ہو جو، بیمار ہو کے ہسپتال چل جاؤ۔ کیونکہ جو خبریں ہیں نا عمران خان کے حوالے سے وہ کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں، کیونکہ کچھ فیصلے ایسے ہو گئے ہیں کہ بھائی صاحب ان کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ جو رعایت کرنی تھی وہ کر لی، بس کھچو اب ڈوری کھچیو ہوں جڑی ٹھل دینے کی ضرورت نہیں ہے، ڈور کھچ لو۔ ایسی کچھ خبریں ہیں۔ اور یہ بھی خبریں ہیں نا، یہ خبریں یہ تو یہ چلا رہے ہیں نا پی ٹی اے والے، جناب حکومت جو ہے وہ مری جا رہی ہے، پیشکش کر رہی ہے جناب آپ اڈیالہ سے بنی گالہ منتقل ہو جائیں۔ جبکہ میری خبر یہ ہے کہ انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ جناب ان کو کم از کم اتنی رعایت تو دے دینا کہ اڈیالہ جیل میں وہ ان کو جو ہے وہ وہاں اس کو سب جیل قرار دے دے، وہاں ٹھہرا دے، اس طرح کی بات چیت کی تھی۔ تو اب خبریں یہ ہیں کہ خان صاحب جو ہیں ان کو شاید اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کر دیا جائے۔ وہ جو کمیونیکیشن ہے نا، جو وہ میں نے کہا نا خبروں میں ان رہتے ہیں، اسکرین پہ آ جاتے ہیں، صحافیوں کے ساتھ الگ گفتگو، ٹویٹر پہ الگ جناب پیغام آ جاتا ہے، وکلا کے ساتھ گفتگو ہوئی تو وکیل صاحب جو ہے باہر آ کے جناب پریس کانفرنس کر دیتے ہیں، صحافیوں کو بتاتے ہیں جناب اندر خان صاحب کیا کر رہے ہیں، کیا کر رہے تھے، میرے ساتھ ہاتھ ملایا، میرا ہاتھ پکڑا وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں پیچھی پیچھی ساری چیزیں جو آ کے بتاتے ہیں۔ تو ظاہر ہے پھر اگر کسی دور دراز جیل میں ہوں گے تو پھر کمیونیکیشن کا تو مسئلہ بن جائے گا نا۔ تو پھر ان کے حوالے سے کیسے ڈائریکٹ خبریں آئیں گی، کیسے ملاقات کرنے کے بعد جو ہے باہر آ کے، اور ملاقات ہوتی بھی تو شاید اس پابندی کے ساتھ ہو جناب اس ملاقات میں جو کچھ آپ نے ان کے ساتھ گفتگو کی ہے وہ باہر جا کے بیان نہیں کرنی۔ ایک خبر یہ بھی ہے۔ اور بشریٰ بیگم اسی طرح کی جو خبریں ہیں ان سے پریشان ہے۔ میں بھی بشریٰ بیگم کو کسی نے بتا دیا ہو، کوئی رابطہ شابطہ ہو، کوئی پرانا رابطہ ہو، وہ کام کر رہا ہو بیچ میں، پرزے پرزے ہوتے ہیں نا مشینوں کے اندر، کوئی پرزہ جو ہے ان کے لیے بھی کام کر رہا ہو بشریٰ بیگم کے لیے، تو اس حوالے سے جو بشریٰ بیگم نے بڑی کوشش کی ہے، پتہ یہ چلا ہے کہ معاملات کو سدھارنے کی، کوئی یقین دہانیوں کی، کوئی خان صاحب کو بھی سمجھاتی رہی ہیں وہ کہ جناب ایک دفعہ باہر آ جائیں، تو باہر آ جائیں گے تو پھر سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، آپ کی فین فالوئنگ جو ہے وہ کم نہیں ہے بلکہ بڑھ رہی ہے، تو آپ جو بات کرتے ہیں وہ مان لیتے ہیں۔ تو کلٹ آنا کلٹ فالوور نے نا سارے جڑے نے اندھے مقلدین جنہوں نے کہندے نے اکھاں بند کر کے خان صاحب دی گل تے یقین کرنے لگے۔ وہ کہہ رہی کہ آپ کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے کہ یہ یو ٹرن ہے، میں پہلے یہ کہتا تھا بعد میں یہ کہتا تھا۔ تو اس سے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے جو لوگ ہیں انہوں نے جو آپ نے کہنا نا انہوں نے وہی بات ماننی ہے۔ آپ نے دن کو رات کہہ دینا، انہوں نے کہا رات ہے، آپ نے رات کو دن کہہ دینا، انہوں نے دن ہے۔ تو آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں اس بات سے کہ یہ لوگ کیا کہیں گے، میں ورکروں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ بی بی کہتی کہتے ہیں ورکر شرکت تو باہر اللہ اللہ خیر صلی اللہ، لیکن اب یہ پتہ چلا کہ بی بی کو بھی کہیں نہ کہیں سے کچھ جواب ہو گیا ہو کہ بی بی چلو بس ٹھیک ہے، جو قانون ہے گا وہ مطابق چلتے ہیں، قانون اپنا رستہ لے گا، اگر تھوڑی سی بری ہوں تو بری ہو جائیے، باہر آ سکتے ہو تو باہر آ جائیے، عدالتاں تم چھڈ دین، آ جانا باہر، اسی تمہیں کی کرنے ہیں۔ لیکن کوئی رعایت شاید اس طرح کی بی بی شبی وہ نہیں ملنی۔ اور یہی باتیں جو ہیں بشریٰ بیگم جو ہے وہ میرے خیال توشہ خانہ 2 والا کیس ہے یا کون سا کیس ہے، تو ظاہر ہے بشریٰ بیگم صاحب اگر ان کو ملیں گی تو وہ ساری جو ہے یہ بری خبریں جو ہیں ان سے ان کو آگاہ کریں گی۔ اور دوسرا جو مذاکرات والی بات ہے، یہ بڑی عجیب و غریب قسم کی کھچڑی پک رہی ہے۔ میں تو پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جناب یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہونے، اور اب عملی طور پہ بھی ایسا ہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔
पहले तो जनाब इमरान खान साहब के तहदी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो चेयरमैन हैं साहबजादा हामिद रजा साहब, इमरान खान ने तर्जमान भी उनको मुकर्रर किया हुआ है। तो उन्होंने ये एक ट्वीट किया कि जनाब आज भी हुकूमत के पास फैसला साजी का इख्तियार नहीं है। अगर फैसला साजी का इख्तियार उनके पास नहीं है तो फिर आप हुकूमत से मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं? मुज़ाकरात की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है आपको? हुकूमत से थोड़ी मेहनत करनी गई सी कि जनाब आओ मुज़ाकरात करो। ये तो थोड़े तरले सी, कभी तुम स्पीकर को जा रहे हो, कभी किसी ने रिक्वेस्ट कर रहे हो, कभी किसी ने रिक्वेस्ट कर रहे हो, कभी बयानबाजी कर रहे हो, कभी ट्वीट कर रहे हो। सारी गल्लां सामने ने सारियां थोड़े कि हुकूमत ते मरी नहीं जा रही सी, मुज़ाकरा वास्ते मरे तो तुसी जा रहे सी। और फिर असद कैसर साहब जो हैं उन्होंने ये कहा कि जनाब स्टेक होल्डर्स जो है ना सारे उनको भी ऑन बोर्ड लें, यानी वो ये कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट को भी मुज़ाकरात में शामिल किया जाए, या दूसरे लफ्जों में ये कहा जा सकते हैं, वो कहते हैं उनसे आप पूछ लो, कहते जैसे पूछे है उन्होंने तो पूछना कि वो सड़ तो बाहर ने, वो भी हुकूमत का हिस्सा ही नहीं ना। और दूसरा जो ये हुकूमत है वो बार बार ये कह रही है कि जनाब ये आप लिख के लेके आए कि क्या मुतालबात हैं आपके, ये ज़बानी कलामी नहीं। और जो ज़बानी कलामी गुफ्तगू हुई है वो मुझे एक साहब बता रहे थे कि जनाब ये पूरी मीटिंग के दौरान ये इमरान खान की रिहाई के लिए तरले मारते रहे कि इमरान खान को रिहा किया जाए, या एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए करें, या फिर कुछ ऐसा करें कि अदालतों से उनकी खलासी हो जाए, इस्तगासा को कहें, प्रोसिक्यूशन को कहें कि जनाब हथौड़ा रखे, जमानत जमूनता होलन, यानी यही गल करते रहे। और आखिर पे उन्होंने फिर जो बाकी कारकुनों की कोई बात नहीं की, ये मैं पूरे वसूख के साथ बात कर रहा हूँ। हाँ, फिर बाद में उन्होंने आखिर में 2-3 नाम और लिए हैं, यास्मीन राशिद का नाम लिया है, शाह महमूद कुरैशी का नाम लिया है, एजाज चौधरी का नाम लिया है, एजाज चौधरी बीमार है जी, उनको निकालें, तबीयत बड़ी खराब है उनकी, इस तरह की बातें शायद है। इनका एक ही, यानी ये 2 निकात कह रहे हैं, इनका यक निकाती एजेंडा है मुज़ाकरात का कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को बाहर लेके आना है। अब हुकूमत कह रही है जो मुतालबा है वो लिख के लेके आए, ये लिख के देने के लिए तैयार नहीं। 2 मीटिंग्स हो चुकी हुई हैं, दोनों में वो जीरो प्रोग्रेस, बात आगे बढ़ नहीं। वो कहते हैं लिख के लाएं, ये कहते हैं खान साहब से पूछना है। पहले भी तो खान साहब से पूछने के लिए आपने टाइम लिया था, और पहली मीटिंग में ये तय हुआ था कि जनाब आप तहरीरी तौर पे जो है अपना चार्टर ऑफ डिमांड जो है वो पेश करेंगे। अब ये कह रहे हैं कि जनाब वो तो जो मीटिंग मिनट्स में चीजें आ जाती हैं तो तहरीरी तौर पर लिखने की क्या जरूरत है। अगर मीटिंग मिनट्स में आ जाती हैं चीजें, रिकॉर्ड पे आ जाती हैं, तो आप तहरीरी तौर पर दे दें, तो तहरीरी तौर पर देने में क्या हर्ज है। तो उसमें तो जो इरफान सिद्दीकी साहब हैं, हुकूमत के नुमाइंदे जो हैं कमेटी में, उन्होंने तो कह दिया है कि भाई साहब ये अगर तहरीरी तौर पर नहीं लाएंगे तो फिर मुज़ाकरात जो है ये तातल का शिकार हो सकते हैं। वो कहते हैं 31 जनवरी तक जनाब हम जो है पूरी उम्मीद है कि 31 जनवरी तक कुछ न कुछ हो जाएगा। और मैं ये कह रहा हूँ अपने ज़राए के हवाले से मैं कि जनाब ये 31 जनवरी नहीं आनी, ये पहले मुज़ाकरात वाला जो काम है ना ये टुट जाना, बिची रह रू जाने ने। और फिर एक और बात जो इरफान सिद्दीकी साहब ये जो 190 मिलियन वाला लोग जोड़ रहे हैं इसको, उसके साथ जनाब ये मुज़ाकरात की वजह से डिले हो रहा है 190 मिलियन पाउंड वाला, पहले 23 तारीख को सुनाना था, फिर 6 तारीख को सुनाना था, फिर आज नहीं सुनाया जा रहा है। इस बारे में बहरहाल 2 किस्म की खबरें जो हैं वो चल रही हैं, तो ज़्यादा चांस यही है कि वो शायद आगे चले जाए। लेकिन वो इरफान सिद्दीकी साहब ने ये कहा है कि पहली मीटिंग में ये बात तय हो गई थी कि बाहर इस कमरा जो जहाँ मीटिंग हो रही है इसके बाहर जो कुछ भी हो रहा है उससे मुतासर हुए बगैर, असर कबूल किए बगैर ये मुज़ाकरात जो है हमने आगे चलाने हैं। बाहर तकरीरें करें, टीवी चैनल में बैठ के कुछ बोलें, खान कोई बयान दे, अदालतें सजा दें, अदालतें बरी करें, उसका कोई असर नहीं होगा। और मेरा भी यही ख्याल है कि 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है वो उसके फैसले में तखीर का मुझे ये लग रहा है वज़ाहर कि इन मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि मुज़ाकरात जो हैं अगर वो सजा हो भी जाए उनको, तो अपील में हुकूमत जो अगर मामलात इस जगह पे पहुंच जाते हैं कि इमरान खान को जनाब रिहाई के लिए कोई हुकूमत जो है नरमी दिखाएगी, तो जब वो अपील में जाएंगे तो हुकूमत जो है वो कह देगी, एक बयान ही देना है ना। पहले भी तो केस में बयान दिया था ना, जो अमजद परवेज साहब है कि बेल ले लें तो हमें कोई इतराज नहीं, तो यहाँ भी वो कहते हैं कि बेल लेने तो जनाब हमें कोई इतराज नहीं। तो इसमें क्या है, उसका कोई फर्क नहीं पड़ना। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज।